अदालतें हमारे लिए बनाई नहीं गई है। हमारे सैकड़ों के करीब हमें यहाँ प्रोटेस्ट करने के लिए भी अदालत के पास जाना पड़ता है, हमें एहतजाज करने के लिए भी अदालत के पास जाना पड़ता है। भाई आप हमारे जेन्युइन मसले को हल नहीं कर सकते, एटलीस्ट हमें एहतजाज करने के लिए सिक्योरिटी तो दें। तीसरी नस्ल है जो आज इस नस्ल कुशी का सामना कर रही है, लेकिन हमें सुनने वाला कोई नहीं है। बलोच हो, पश्तून हो, सिंधी हो, जहाँ जहाँ एजेंसियाँ जो है ना मुलविस है गैर इंसानी कामों में, इंसानी हकूक़ की पामालियों में, वहाँ पर अदालत भी उनको फैसिलिटेट कर रही है। सवाल हम भी पूछ रहे हैं कि बलोच क्यों इतने सालों से आपने हमारे वसाइल का सौदा किया, हमारी जमीन को कॉलोनी बनाया। आज जो लोग निकल रहे हैं बलूचिस्तान में वो सब रियासती दहशत गर्दी के शिकार रहे हैं। आज हमारे मायत के लिए लोग खड़े हैं, वो इसलिए खड़े हैं क्योंकि उन पर खुद जबर हुआ है, उन पर खुद जुल्म हुआ है, वो सब इसी वजह से खड़े हैं हमारे साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे खुश होंगे। नाज़रीन, इस वक्त इस्लामाबाद प्रेस क्लब के बाहर मौजूद है। बलूचिस्तान लापता अफराद के लवाहिकीन का तुरबत से जो धरना शुरू हुआ था, अभी वो इस्लामाबाद में ही यहाँ पर मौजूद है और सरापा एहतजाज 52 दिन आज उनके कंप्लीट हो गए हैं, लेकिन इनको कोई इंसाफ नहीं मिला। जब ये इस्लामाबाद में एंटर हो रहे थे डॉक्टर मारंग बलोच के साथ, उस टाइम भी हमने इंटरव्यू किया था टूल प्लाजे पर। जिस तरह इन पर तशद्दुद हुआ, जिस तरह इन पर जुल्म ढाया गया, ये सारी चीजें हुई, वो सारी आप लोगों के सामने है। मेरे साथ आज फिर एक दफा डॉक्टर मारंग बलोच साहिबा मौजूद है, उनसे बात करेंगे कि अभी तक कोई मुज़ाकरात वगैरह या कोई इस तरह की कोई हिंट इनको मिल गई है या नहीं। अस्सलाम वालेकुम जी। मैं मुझे बताइएगा कि अभी तक मुज़ाकरात की कोई बात आप लोगों से की गई है या कोई आया है जो आपको उन्होंने कोई तसल्ली दी हो कि आप लोगों का ये मसला हल हो जाएगा? कोई मुज़ाकरात के लिए नहीं आया। संजीदगी ये है कि जहाँ जहाँ एहतजाजी मुजाहरे हुए वहाँ FIRs काटे जा रहे हैं। हमारे सामने नॉन स्टेट एक्टर्स को बिठाया गया है जो किसी भी वक्त यहाँ हमलावर हो सकते हैं। हाई कोर्ट से हमने सिक्योरिटी भी ली है, लेकिन सिक्योरिटी के नाम पर हमें कुछ प्रोवाइड नहीं किया गया। हम यहाँ बैठे हैं, आप देखिए हमें क्या सहूलियात फराहम की गई है, ना वॉशरूम है ना कुछ है। और सबसे बड़ा मसला ये है कि यहाँ पे 7 के करीब ऐसे खानदान है जिनको हरासा किया जा रहा है, थ्रेट किया जा रहा है। परसों जो है ना कलात के रीजन मुंगचर में तकरीबन उन्होंने रेड डाली है, FC और एजेंसी ने 40 के करीब ऐसे घर है जिनको जहाँ जाकर इन्होंने रेड डाली है, ऑपरेशन किया है। उनके खानदान यहाँ प्रोटेस्ट में बैठे हुए हैं तो उनको हरासा किया जा रहा है। संजीदगी का कोई मुजाहरा नहीं किया गया। हम शुरू दिन से आए, हम ये कह रहे हैं कि हमारे मुतालबात आईनी है, कानूनी है। इन लोगों को आपने जो है ना सालों से अपने टॉर्चर सेलों में बंद किया हुआ है, इनको अदालतों में पेश करें ताकि इनकी फैमिलीज इनको देख सके। राइट ऑफ स्पीच, राइट टू सेल्फ डिफेंस पाकिस्तान के आइन के सबसे बड़े हिस्से हैं और उसको क्यों आप लोग लागू नहीं कर रहे हैं बलूचिस्तान में? डॉक्टर साहिबा, मुझे बताइएगा कि रात को अदालतें खुलती है, आपने खुद भी देखा है जिस तरह पेशावर में अदालत खुली, जिस तरह इस्लामाबाद में कई दफा खुली है, लेकिन बलोच के लिए या कोई पख्तून के लिए जिनके ये मसले है, लापता अफराद के मसले है, इंतहाई बड़ा मसला है, लेकिन कभी अदालत नहीं खुली। अदालत को छोड़े कि PTM का कल रात को प्रोटेस्ट हुआ है, वहाँ पर हमलावर हुए हैं, फौजी हमलावर हुए हैं, पुलिस हमलावर हुए, तो ये अदालतें हमारे लिए बनाई नहीं गई है। हमारे सैकड़ों के करीब हमें यहाँ प्रोटेस्ट करने के लिए भी अदालत के पास जाना पड़ता है, हमें एहतजाज करने के लिए भी अदालत के पास जाना पड़ता है। भाई आप हमारे जेन्युइन मसले को हल नहीं कर सकते, एटलीस्ट हमें एहतजाज करने के लिए सिक्योरिटी तो दें। लेकिन वो अदालत इस चीज को करने से भी गुरेजा है। वही अदालतें जो दूसरों के लिए रात को खोली जाती है, वो हमारे सालों से लगे हुए पेशियों पर कुछ नहीं कर सकते हैं। और हम जो एक 70 सालों से बलोच नस्ल कुशी का सामना कर रहे हैं, हमारी तीसरी नस्ल है जो आज इस नस्ल कुशी का सामना कर रही है, लेकिन हमें सुनने वाला कोई नहीं है। बलोच हो, पश्तून हो, सिंधी हो, जहाँ जहाँ एजेंसियाँ जो है ना मुलविस है गैर इंसानी कामों में, इंसानी हकूक़ की पामालियों में, वहाँ पर अदालत भी उनको फैसिलिटेट कर रही है। मैं मुझे बताइएगा कि जो एब्डक्शन होती है, डिसअपीयरेंस होती है, तरह की चीजें होती है, क्योंकि आप लोग अदालतों के पास जाते हैं, वो और भी अगर किसी के साथ ये सब कुछ होता है, उनका रुख जो है वो अदालत की तरफ होता है, लेकिन अदालत में तो खैर इंसाफ नहीं मिलता, वो एक अलग चीज है। लेकिन ये डिसअपीयरेंस या एब्डक्शन वजह क्या लगती है आपको? देखिए, वजह तो रियासत से पूछनी पड़ेगी आपको। हम खुद भी इसी वजह से बैठे हुए हैं। हम यहाँ बार बार कह रहे हैं कि क्यों, जब एक जुर्म जो UN की उसमें भी गैर कानूनी है, गैर इंसानी है, दुनिया का कोई मजहब, कोई कानून आपको इजाजत नहीं देता है कि आप एक शख्स को सालों से जो है ना गैर कानूनी तौर पर हिरासत में रखे, उसको टॉर्चर करे और उसके पीछे उसके खानदान को ये भी ना बताया जाए कि वो कहाँ है, वो जिंदा है या नहीं जिंदा है। इसका सवाल हम भी पूछ रहे हैं कि बलोच क्यों इतने सालों से आपने
ہمارے وسائل کا سودا کیا, ہماری زمین کو کالونی بنایا. آج جو لوگ نکل رہے ہیں بلوچستان میں وہ سب ریاستی دہشت گردی کے شکار رہے ہیں, اسی وجہ سے وہ نکل رہے ہیں. جہاں جہاں ہمارے حمایت کے لیے لوگ کھڑے ہیں وہ اس لیے کھڑے ہیں کیونکہ ان پر خود جبر ہوا ہے, ان پر خود ظلم ہوا ہے, وہ سب اسی وجہ سے کھڑے ہیں ہمارے ساتھ. لیکن اس کے بدلے میں ریاست کو ابھی سوچنا پڑے گا کہ وہ کب تک اسی طرح ہی لوگوں پر حکومت کرتا رہے گا اور کب تک تشدد کے ذریعے اسی طرح ہی یہاں پہ لوگوں کا قتل و غارت کرتا رہے گا. مجھے بتائیے گا کہ لوگ آپ کو بہت زیادہ سنتے ہیں دیکھتے ہیں, یہ بتائیے گا کہ ٹیررزم اس وقت کے پی میں یا بلوچستان میں بہت زیادہ بڑھ رہی ہے, تو اس کے روک تھام کے لیے آپ کیا سمجھتی ہے کہ کیا کرنا چاہیے ان لوگوں کو, کیونکہ یہ تو دن بدن چیزیں بڑھتی جا رہی ہے, لوگوں کو مارا جا رہا ہے اور یہ بھی ایک ایشو ہے وہ بھی ایک ایشو ہے, یہ سسٹم تو ٹھیک ہی نہیں ہوگا. دیکھیے سب سے بڑا کام ہمیں یہ کرنا چاہیے کہ ہمیں اپنی عوامی جو قوت ہے مذمت ہے اس کو مضبوط کرنا پڑے گا. ایک ریاست جو دن رات صرف ہمیں مار رہی ہے, اس کے بعد جو ہے نا اگر ہم خاموشی سے بیٹھیں گے تو وہ اس کی نسل کشی اور تیز ہوتی جائے گی. ہمیں خاموش نہیں ہونا ہے. وہ خوف وہ ڈر جس کی وجہ سے ہمارے لوگ اٹھتے نہیں ہیں, ان خوف اور ڈر کو پیچھے کرنا چاہیے. عوامی طاقت سب سے بڑی طاقت ہے, سب سے بڑی قوت ہے. ہماری تعداد ان سے زیادہ ہے, انسانیت پر یقین رکھنے والے لوگ بہت زیادہ ہے ایز کمپیئر ٹو ان کے. اب ہمیں خاموش نہیں رہنا چاہیے. جس پر اس کے خاندان پر یہ ظلم نہیں ہو رہا ہے, قوموں پر یہ ظلم ہو رہا ہے, اور ہم کب تک اپنی باری کا انتظار کرتے رہیں گے. 70 سال سے ہم یہ انتظار کر رہے ہیں نا کہ شاید ہم لوگ بچ جائے, لیکن بچا تو کوئی نہیں ہے, بچا تو کوئی نہیں ہے. ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ سب کے سب اسٹیٹ وائلنس کے شکار ہے. اس کا حل یہی ہے کہ ہم سب لوگ نکلیں, مذمت کریں, اور جتنے FIRs ہوتے ہیں جتنا تشدد ایک اور بھی مسئلہ ہوتا ہے مختلف جگہوں پہ میں دیکھتا ہوں, کیونکہ پاکستان کے ڈراماز میں بھی اور انٹرنیشنلی بھی کچھ جگہوں پہ میں نے دیکھا ہے یہ کہ بلوچ ہوگا یا کوئی وزیرستان سے جس کا تعلق ہوگا, پروفائلنگ ہوتی ہے. اس کے پیچھے آپ کو کوئی کاز نہیں لگتی کہ یہ کسی وجہ سے ہو رہی ہے؟ دیکھیے وہ اسٹارٹ سے ہی ان کا مسئلہ یہی رہا ہے کہ بلوچستان ہو یا KPK ہو یا باقی جگہ اقوام, وہاں پہ وسائل کی لوٹ مار کے لیے وہاں کے لوگوں کو ایک انفیریٹی کمپلیکس میں ڈالا گیا ہے. یہ بتایا گیا ہے کہ سارے ان لوگوں کا ہی قصور ہے. ایک نفرت پھیلائی گئی ہے, وہ نفرت جو آپ کو میڈیا میں بھی دکھائی دے گی, وہ نفرت جس سے ہمارے کلچر کو بھی انہوں نے مسخ کیا ہوا ہے, ہماری زبان بھی ان کے لیے ایک مذاق بن چکی ہے, اپنی قومیت کو آ کر ہمارے اوپر حاوی کرنا چاہتے ہیں. تو ہمیں اس چیز سے اوپر اٹھنا پڑے گا, ہمیں نفرت کے بجائے محبتیں پھیلانی پڑے گی. اور اس چیز کو یہ ایک پلان, یہ ایک ریاستی چال اور پلان کے ذریعے جو ہے نا کیا جا رہا ہے, جس کے اندر بلوچ اور پشتون کی شناخت کو مسخ کیا جا رہا ہے. اس کی شناخت کو ایسا مسخ کیا گیا ہے کہ وہ اپنی شناخت سے کبھی ابھر نہیں سکتا ہے. تو ہمیں اس شناخت کو اون کرنا پڑے گا. دنیا میں قومیت کی شناخت کے بغیر اور کوئی چیز موجود ہی نہیں رکھ سکتی ہے. ہمیں اس شناخت کو اون کرنا پڑے گا, اور آگے بھی جا کر جس کو ہمارے شناخت سے خطرہ ہے, ہمیں ہر اس طاقت کے خلاف, ہر اس فرد کے خلاف منظم طور پر, پرامن طور پر جدوجہد کرنی چاہیے, اور اپنے نسلوں کو ایجوکیٹ کرانا چاہیے کہ مسئلہ ہے کیا. ہم غلط نہیں, ہم سے بار بار یہ کہا جاتا ہے کہ کیوں بار بار یہ لوگ آتے, کیوں کرتے یہ سب لوگ. ہم تو یہی پوچھ رہے, کیوں کا جواب ہم بھی پوچھ رہے. کیوں آپ کا وہ کانسٹیٹیوشن جو کہتا ہے کہ سٹیزنز کو حق دیا جائے, قتل و غارت بند کی جائے, آپ کی وہ کانسٹیٹیوشن جس کے اندر آپ نے فوج کو بنایا ہے کہ ملک کی حفاظت کر سکے, وہ فوج کیوں ہمیں مار رہی ہے؟ ہم نے کیا کیا ہے, کون سا ظلم کیا؟ کیا ہم مسلمان نہیں ہیں؟ مسلمان کو چھوڑے کا عام انسان نہیں ہے؟ کس وجہ سے ہمیں مارا جا رہا ہے؟ اس کیوں کا جواب ہمیں پوچھنا چاہیے. اس کیوں کا جواب یہ نہیں ہے کہ میں ڈپریشن میں چلی جاؤں اور میں اپنی قوم کو, اپنی قومی شناخت کو بھول جاؤں. اگر میری قومی شناخت کسی کے لیے خطرے کا باعث بن رہی ہے تو وہ اس کا مسئلہ ہے, میرا مسئلہ نہیں ہے. مجھے اپنی قومی شناخت کو اون کرنا پڑے گا کیونکہ میں ہزاروں سال سے یہاں آباد ہوں. تھینک یو.